पाकिस्तान में अब एक नई रवायत पैदा हो चुकी है कि अनइलेक्टेड मेंबर्स की इज्जत की जाए। आपके पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर अनइलेक्टेड, सैल्यूट भी हो रहे हैं, सलामी भी मिल रही है, पार्लियामेंट पे काबिज भी हैं और नुमाइंदगी भी कर रहे हैं, और किसको मालूम नहीं है कि वो अनइलेक्टेड हैं। हमारी कैबिनेट के बेशतर मेंबरान अनइलेक्टेड हैं और बड़ी इज्जत तकरीम महसूस करते हैं वहाँ बैठकर। चीफ मिनिस्टर पंजाब और बहुत सारे अनइलेक्टेड, जानते बूझते अनइलेक्टेड। तो वाकई सही कहा कि सिखानी पड़ेगी कि आप इलेक्टेड लोगों की इज्जत करें। खुदा के लिए हकदार इज्जत के तो ये लोग हैं। इस दौर से भी हमें गुजरना है और हम गुजर रहे हैं। आपने देखा कि ट्रंप और उसके साथ इजराइल कर रहा है, और बरमला ट्रंप क्या कहता है कि मैं किसी कानून को नहीं समझता और किसी कानून को मानने को तैयार नहीं हूं। जब स्पेन ने ऐलान किया कि हम आपके जो यहाँ पे एयर बेस है उसको ईरान के खिलाफ इस्तेमाल नहीं करने देंगे, तो उसने कहा कि मैं स्पेन की तमाम मुराद को बंद कर दूंगा, खत्म कर दूंगा, पाबंदियां लगा दूंगा, और उसके साथ साथ आप रोक सकते हो तो रोक लो, मैं इस्तेमाल भी करूंगा। ये मैं आपको सिर्फ बताना चाहता हूं कि जब आप कानून इंटरनेशनल फोरम हो या मुल्क का फोरम हो, जब कानून को बीच में से माइनस कर देंगे, आप निकाल देंगे, तो फिर फस्तायत आपको इसी शक्ल में नजर आएगी। और ये फस्तायत जो है हमें बैरून मुल्क में नजर आती है और हम उसको बुरा कह रहे हैं, बरमला बुरा कह रहे हैं, और ये महसूस नहीं करते हैं कि हमारे अंदर, हमारे मुल्क के अंदर फस्तायत किस हद तक पहुंच चुकी है और कहां तक पहुंच चुकी है, और इसकी सराहत कहां तक हो चुकी है, और इसकी इस निज़ाम को कितना पैल्यूट और कितना खराब कर दिया है इसने। और ये आप देखें कि अब 27वीं और 26वीं तरमीम की बात है। ये 26वीं 27वीं तरमीम को जरा गौर से देखिए। इसको लाने वाले तो आप सब जानते हैं, मैं उसकी डिटेल में नहीं जाता, लेकिन मैं आपके सामने एक बात कहूंगा कि पाकिस्तान, इसमें कोई शक नहीं है कि पाकिस्तान एक नजरियाती मुमलिकत है, और दुनिया के तारीख में अंदर ये एक इनकलाब आया जब पाकिस्तान सब कॉन्टिनेंट ऑफ इंडिया से एक अलहदा मुल्क बनाया गया, सिर्फ नजरिया की बुनियाद के ऊपर। और वो नजरिया क्या था, ये याद रखने की बात नहीं है सिर्फ, अब हमें इसको लेके आगे चलना होगा। और वो नजरिया था, दुनिया की पहली आइडियोलॉजिकल स्टेट जब बनी, मैं 3 लफ्ज़ इस्तेमाल करूंगा कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हिजरत के बाद जब वो आए मदीना में और पहली नजरियाती ममलिकत की बुनियाद रखी उन्होंने, सारी दुनिया में बादशाह का निज़ाम था उस वक्त, और आपने खड़े होकर ऐलान किया कि स्टेट ऑफ मदीना, यहां पे हर शख्स, यहां हुक्मरानी कानून की होगी। पहली बात, हर शख्स कानून के ताबे होगा, अमीरुल मोमिनीन समेत। और तीसरी बात, हर शख्स कानून के आगे बराबर होगा, चाहे उसका किसी मजहब से ताल्लुक हो। ये बुनियाद है आइडियोलॉजिकल स्टेट ऑफ पाकिस्तान की। अगर आप इस बुनियाद को खत्म करेंगे तो आप आइडियोलॉजी ऑफ पाकिस्तान को खत्म करते हैं। आप अगर आइडियोलॉजी ऑफ पाकिस्तान को खत्म करते हैं तो आप सेकुलर पाकिस्तान बनाना चाहते हैं। यह गद्दारी है पाकिस्तान के साथ, और इस गद्दारी में कौन कौन शामिल है आप जानते हैं। हर दूसरे दिन आप देखते हैं कि DGI-SPR आते हैं और टीवी के ऊपर किसी एक पार्टी को, किसी एक लीडर को और कुछ सियासतदानों को गद्दारी का तमगा देते हैं कि ये गद्दार हैं, ये पाकिस्तान की स्टेट से गद्दारी कर रहे हैं। पाकिस्तान की स्टेट से ये गद्दारी है जो मैं आपको बता रहा हूं, और ये इतनी सख्त गद्दारी है कि मेरी बात याद रखिएगा और आप खुद भी अपने दिल पे हाथ रख के देखें। अगर आप आइडियोलॉजी को कायम रखते हैं, नजरिया पाकिस्तान को कायम रखते हैं, पाकिस्तान इज अ कंट्री इनविंसिबल इन द वर्ल्ड। कोई दुनिया की ताकत पाकिस्तान को खत्म नहीं कर सकती। लेकिन अगर आपने इस नजरिए को खत्म कर दिया तो पाकिस्तान को बगैर जंग के आप हार गए। ये याद रखिएगा दिन में।
یہ بہت بڑی کانسپریسی ہے جو پاکستان کے اگینسٹ کی جا رہی ہے. اور یہ کون لوگ کر رہے ہیں؟ خدا کے لیے اپنے اوتھ کا خیال رکھیے. میں فیلڈ مارشل صاحب آپ سے مخاطب ہوں. آپ نے اوتھ لیا اور تمام فوجیوں نے اوتھ لیا, اور اوتھ میں دو چیزیں آپ نے کہیں کہ آپ نظریہ پاکستان کی حفاظت کریں گے, آپ آئین پاکستان کی حفاظت کریں گے, اور آپ پاکستان کی سیاست میں ملوث نہیں ہوں گے. یہ اوتھ آپ پڑھ کے دیکھ لیجیے, آپ ہم سب وکلاء ہیں, یہ اوتھ ہے. اور اس اوتھ کی کھلا مخالفت ہو رہی ہے, اس کی تذلیل ہو رہی ہے. اب 26ویں 27ویں ترمیم کیا ہے؟ 26ویں 27ویں ترمیم یہ ہے کہ پاکستان کا آئین جس کی بنیاد رول آف لا ہے ختم, کیونکہ آپ نے رول آف لا کو رول آف اتھارٹی سے بدل دیا, اور رول آف اتھارٹی کو آپ نے فسطائیت نظام سے, فسطائیت کے اوپر بنیاد جس نظام کی ہے اس نظام سے بدل دیا. اس کو کیا کہیں گے آپ؟ اور اس کے بعد تیسری جو سب سے بڑی بنیاد پاکستان کے آئین کی تھی, اور 3 پلرز کے اوپر یہ عمارت کھڑی ہے, اور تیسرا سب سے بڑا اور امپورٹنٹ پلر جو ہے وہ انڈیپینڈنٹ اسٹرانگ خود مختار عدلیہ. آپ نے اس ستون کو گرایا اور 26ویں 27ویں ترمیم کے ذریعے, اور اس کی جگہ پہ آپ نے اسٹیبلشمنٹ کا ایک ستون کھڑا کر دیا. اب بتائیں کہ یہ پاکستان اس آئین کے ساتھ کیا پاکستان کے نظریے کی حفاظت کر سکتا ہے؟ کیا یہ نظریہ پاکستان کے مطابق ہے؟ اس کا جواب منفی ہے. خدا کے لیے سوچ کی حد تک نہ رہیے. یہ قربانی دینی ہوگی ہمیں, آج نہیں تو کل کھڑا ہونا ہے اور بچانے کے لیے کھڑا ہونا ہے. اگر پاکستان کو بنانے کے لیے پاکستان کے وکلاء نے کردار ادا کیا, تو پاکستان کو بچانے کے لیے بھی یہ کردار پاکستان کے وکلاء نے ادا کرنا ہے, آپ نے اور ہم نے ادا کرنا ہے. کوئی خوف نہیں کھائیں آپ کسی, کوئی زندگی اللہ کے ہاتھ میں ہے. آج جو وہاں پہ ٹرمپ کر رہا ہے وہ اس سے بڑی طاقت, ٹرمپ ایران سے بڑی طاقت ہے, اس نے ایران کو ختم کر دیا. ٹرمپ سے بڑی طاقت بھی ہے ایک, وہ ٹرمپ کو اور اس کو ملک کو بھی ختم کر سکتی ہے. تاریخ اٹھا کے دیکھیں, قرآن شریف کو پڑھ کے دیکھیں, کتنی بڑی بڑی جو ہیں طاقتیں آئیں اور کیسے ملیا میٹ ہو گئے, دنیا میں نظر نہیں آئی کبھی وہ. تو میں آپ کے سامنے یہ کہتا ہوں کہ ہمیں کھڑا ہونا پڑے گا. اور یہاں پہ میں کہوں گا کہ یہ مت سوچئے کہ یہ 5 سال تک لے کے بیٹھ کے رہیں گے یہاں پر. یہ پاکستان ہے, یہ انپریڈکٹیبل, یہاں پہ ہر چیز جو ہے آپ کوئی اس کی پریڈکشن نہیں کر سکتے. یہاں پہ پینڈولم کی جو سوئنگ ہے نا, گھڑی کا پینڈولم جو رائٹ لیفٹ چلتا ہے, یہ سوئنگ کو بدلتے ہوئے دیر نہیں لگتی پاکستان میں. اور اچانک ایک دن آپ دیکھیں گے کہ سوئنگ بدل گئی, اور جب سوئنگ بدلے گی تو ایک طرف پاکستان کے عوام ہوں گے, اور اس عوام میں پاکستان کا ہراول دستہ پاکستان کے وکلاء ہوں گے, یہ لیگل فرٹیلٹی ہوگی. اور دوسری طرف کٹہرے میں وہ تمام لوگ جنہوں نے پاکستان کے آئین سے غداری کی ہے, جنہوں نے پاکستان کی نظریاتی حدود سے غداری کی ہے. آپ کو یہ معلوم ہے کہ آئین کے تحت جو ٹاسک ہے مسلح افواج کے لیے کہ پاکستان کی آئیڈیولوجیکل فرنٹیئر اور پاکستان کی جغرافیکل فرنٹیئر کی حفاظت کرنا, جغرافیائی فرنٹیئر کی حفاظت سے زیادہ ضروری ہے آئیڈیولوجیکل فرنٹیئر کی حفاظت کرنا. تو جناب سزا سے نہیں بچیں گے, سزا اللہ کے ہاں بھی ہے, اور سزا تعزیر پاکستان کے اندر بھی آئے گی, پاکستان کے آئین کے اندر بھی سزا ملے گی. اور یہ سزا ہمارے اور آپ کے سامنے ملے گی تمام ان لوگوں کی جو پاکستان سے غداری کرتے ہیں. میں آخر میں آپ سے ایک گزارش کروں گا صدر محترم کہ رمضان کے بعد ایک آپ راؤنڈ ٹیبل کانفرنس کروائیں, تمام پاکستان کی پولیٹیکل پارٹیز کو اور پولیٹیکل لیڈرز کو اس میں بلائیں, اور اس میں آپ پاکستان کو آئین کی, اصلی آئین کی شکل جو ہے اس کی بنیاد بنا کر, اور اس کے تابع
At the end of the convention, वो convention 1 दिन चले, 2 दिन चले, 4 दिन चले, convention खत्म हो तो तमाम जितने उसमें शुरका होंगे, political leaders होंगे, जो लोग होंगे, parties होंगी, वो आइन के अंदर हलफ उठाएंगे कि पाकिस्तान के आइन के ताबे जो कोई रहेगा वही पाकिस्तान में हुकूमत करेगा और उसको हक के हकमियत होगा, अदरवाइज किसी को यह हक हासिल नहीं है। एक बात। और दूसरी, एक डिबेट ओपन करें, आप आइडियोलॉजी ऑफ पाकिस्तान की डिबेट ओपन करें कि जिस वक्त आपने रूल ऑफ लॉ को खत्म किया, आपने आइडियोलॉजी ऑफ पाकिस्तान को सबसे संगीन वार किया उसके ऊपर। ये डिबेट ओपन करने की जरूरत है आज। ये मैं आपसे गुजारिश करूंगा और मैं आपसे यही कहूंगा कि वक्त है आप सामने खड़े होने का, मुकाबला करने का। इसलिए ये वक्त का तकाजा भी है कि जैसे कि ये फ़िरौनियत के निज़ाम के मुतालिक कहा जाता है ना कि न गुफ्तगू से न वो शायरी से जाएगा, असा उठाओ कि फ़िरौन इसी से जाएगा। तो ये मैं सिर्फ यही अर्ज आपसे करूँगा कि ये इंतहाई ज़रूरी है, इसका फैसला कीजिए ताकि आपकी ये कन्वेंशन जो आप इस तरह से आप करेंगे, ये एक बहुत बड़ा स्टेप होगा, एक स्टेप फॉरवर्ड होगा पाकिस्तान को और पाकिस्तानी आइन की और पाकिस्तान की सालमियत के लिए।